अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो तमाम लोग जिनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और किस तरीके से वो दरूद पाक से मदद ले सकते हैं। तो यहाँ पर भी दरूद इब्राहिमी का ही एक करिश्मा आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। एक बहन कहती हैं कि वो बहुत गुस्सा करती थी, उनकी नेचर में था, उनको इनहेरिट हुआ था अपने फादर से, और वो कहती हैं कि वो गुस्सा उनका बहुत ज़्यादा उनके अज़वाजी ताल्लुकात भी ख़राब कर रहा था, उनके बच्चों के साथ भी उनकी बॉन्डिंग को कमज़ोर कर रहा था। और वो कहती हैं वो बहुत परेशान थी, जिसकी वजह से बस किसी अल्लाह वाले ने उनको कहा कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें। और वो कहती हैं उन्होंने इसी तरह किसी वीडियो के थ्रू ही दरूद इब्राहिमी पढ़ने का सुना और वो पढ़ने लगी हैं। वो कहती हैं उन्होंने तो वैसे पढ़ना शुरू किया था, लेकिन वो कहती हैं कि उनके लहजे में नरमी आने लग गई और वो खुद उनके घर वाले इस बात की दाद देने लगे कि इसका तो एकदम लहजा ठीक हो गया है, ये तो गुस्सा करना बंद होगी, तो बदल गई है बिल्कुल। और वो कहती हैं कि साथ साथ होने कुछ यूँ लगा मेरे साथ कि मेरे जो इर्द गिर्द के लोग थे उनका रवैया भी मुझे मुख्तलिफ लगने लग गया अपने साथ। ये सब दरूद इब्राहिमी की बरकतें थी, वो कहती हैं। और वो कहती हैं कि मुझे लगा कि जैसे कुछ होता है, कभी आदत हमारे अंदर आती हैं, फिर वो कुछ टाइम बाद चली जाती हैं, फिर दोबारा जब तक हम उसके ऊपर मुस्तकिल मिजाजी नहीं दिखाते। कहती मुझे भी ऐसे ही लगा, लेकिन कहती हैं वो मेरी काफ़ी महीनों तक परसिस्टेंट रही, यानी मेरे अंदर रही जब तक मैं दरूद इब्राहिमी पढ़ती रही। फिर वो कहती हैं बीच में उनका छूट गया था। मैंने शायद पहले भी इनका वाक़या एक्सप्लेन किया था, लेकिन क्योंकि वीडियो में सारे गुस्से को डेडिकेट कर रही हूँ, इसीलिए मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करना चाहती हूँ किस तरीके से गुस्सा आपका काबू हो सकता है। अच्छा, यहाँ पे वो कहती हैं कि उनके मुँह से कोई फजूल बात निकलना बंद हो गई। फिर यहाँ पे अब उन माओं के लिए मैं एक बात ऐड करना चाहूँगी जिनके छोटे बच्चे हैं, और ज़ाहिर है बच्चों को थोड़ा सा इस तरफ लाना लालचे वगैरह देकर, वैसे तो आप बहुत बड़ा एहसान करेंगे अगर अपने बच्चे को दिन का 100 दरूद इब्राहिम पढ़ना सिखा देंगे तो, लेकिन अगर वो नहीं पढ़ पा रहे या कोई भी वजह है, या होता है ना अक्सर वक़्त हम नहीं कर पाते बच्चों को डील, तो आप ख़ुद पढ़ के दरूद इब्राहिमी उनके बेशक 100 दफ़ा 50 दफ़ा पढ़ के पानी पे, उनके खाने पे फूंक दें, अपने घर वालों को खाना बनाते हुए फूंक दें उसके ऊपर दरूद इब्राहिमी पढ़ के, और फिर आप देखेंगे कि आपके जो बच्चे हैं किस तरह उनके अंदर से गुस्सा ख़त्म हो जाता है। अच्छा, यहाँ एक और बात भी ऐड करना चाहूँगी कि जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं उनका गुस्सा भी ख़त्म होता है, उनकी बुरी आदत भी ख़त्म होती हैं। यही नहीं, उनके इर्द गिर्द के लोग भी उनके साथ अच्छे होने लग जाते हैं। एक बहन कहती है कि मैं रोज़ 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ती थी, और हुआ कुछ यूँ कि जो मेरे इर्द गिर्द के लोग थे जिनके साथ मेरे मामलात ख़राब थे, वो भी मेरे साथ अच्छे हो गए। जिस वक्त मैं सुबह सवेरे उठ के दरूद इब्राहिमी 1000 मुकम्मल कर लेती थी, मैं देखती थी कि जो लोग जिनके साथ मेरी अक्सर लड़ाई हुआ करती थी, वो लोग मेरे साथ बहुत अच्छे तरीके से पेश आते थे कि मुझे भी उनको देखकर उनकी बातों पे प्यार आता था और होता था कि मुझसे कितने अच्छे तरीके से ये बात कर रहे हैं। तो दरूद पाक आपके इर्द गिर्द के माहौल को बिल्कुल ठीक कर देता है। दरूद इब्राहिमी के इतने करिश्मे हैं, इतने वाक़यात हैं, मैं आप लोगों को क्या क्या एक्सप्लेन करूं। यही एक वजह है कि मैं इस दरूद पाक को पढ़ने के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कहती हूँ, क्योंकि जिस इंसान ने दरूद इब्राहिमी पढ़ लिया और 1000 मरतबा पढ़ लिया, तो सोचें ये बात तो है ही है, हम सब ने सुना होगा। अगर नहीं सुना तो आज मैं बता देती हूँ कि जो बंदा 1000 मरतबा कोई भी दरूद पाक पढ़ता है, मरने से पहले जन्नत में अपना मुकाम देख लेता है। तो अगर आप दरूद इब्राहिमी 1000 दफ़ा पढ़ेंगे, सोचे इतना अफजल तरीन दरूद पाक आप 1000 मरतबा पढ़ रहे हैं, तो फिर आप कौन सा अपना मुकाम देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो वो तो बात ही एक अलग हो जाती है। तो अब यही एक आपके पास हल है। दरूद इब्राहिमी नज़र से बचाता है, दरूद इब्राहिमी आपके लहजे को सुधारता है, दरूद इब्राहिमी आपके गुस्से को ख़त्म करता है, दरूद इब्राहिमी आपकी बुराइयों को ख़त्म करता है, दरूद इब्राहिमी आपके आसपास के लोगों को दूर करता है। बुरे लोग अगर बहुत ही एक्स्ट्रा उनको दूर कर देता है, नहीं तो दरूद इब्राहिमी उनका लहजा आपसे अच्छा कर देता है। दरूद इब्राहिमी आपकी मुश्किलें दूर करता है। दरूद इब्राहिमी वो ख़ास दरूद है जिससे जल्दी फैज़ मिलता है, लेकिन आपने कंसिस्टेंसी लगानी है। यहाँ पर मैंने पहले एक वाक़या शेयर किया था एक बहन का जो 2000 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ रही थी, और ज़ाहिर है वो लोग ने शैतान नहीं चाहते कि वो पढ़ें, क्योंकि उनको फैज़ मिलना है, और वो जानते हैं कि उनके बाद अगर वो पढ़ने लग जाएंगी तो उनके ऊपर किसी किस्म का कोई वार उनका कामयाब नहीं होगा। तो उन्होंने उनको तंग करना शुरू कर दिया, और वो कहती थी कि वो मुश्किल आती थी तो ऐसे चली जाती थी जैसे पता नहीं कहाँ चली गई, और हर मामला ठीक होने लग गया। और वो कहती कंसिस्टेंट आप रहें, बस कुछ दिनों की बात है, फिर सब मामला ठीक हो जाएंगे। इसलिए मैं आप लोगों से भी यही रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ दरूद इब्राहिमी को चुन लें अपने लिए। अगर 1000 नहीं पढ़ सकते तो 100 ही पढ़ लीजिए, सिर्फ 100 ही पढ़ लीजिए, इससे ज़्यादा नहीं मैं कहती आप लोगों को, सिर्फ 100 ही पढ़ लीजिए। इंशाल्लाह मैं एक वीडियो में बताऊंगी कि मैंने 2 लोगों को 100 दफ़ा दरूद इब्राहिमी पढ़ने का कहा और उनकी लाइफ के साथ क्या हुआ, क्या क्या मुश्किलात थी उनकी, वो कहाँ कहाँ हल हुई। और इसी तरीके से आप अपने छोटे बच्चों को भी 100 दफ़ा दरूद इब्राहिमी पढ़ने का कहें, 100 नहीं 20 दफ़ा, उनके दिन में
درود ابراہیمی کو ڈیوائڈ کروا دیں، کیونکہ ہوتا ہے اسٹارٹ میں پریکٹس نہیں ہوتی تو دیر کا ٹائم لگتا ہے. 10 دفعہ پڑھوا دیں، 5 دفعہ سے شروع کروا دیں، کچھ نہیں تو 1 دفعہ ہی شروع کروا دیجیے. چھوٹے بچوں کو چھوٹا درود پاک سکھا دیجیے، صلی اللہ علیہ محمد سکھا دیجیے. اس کا آسان طریقہ جیسے کہ سعدیہ بہن ہے میری، انہوں نے بتایا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ بچوں کو چیزوں کا لالچ دے دیجیے، جیسے جیسے ان کو جو چیزیں پسند ہیں. پھر اگر یہ بھی آپ کر سکتے ہیں کہ ایک لالچ میں ہی ہے کہ اگر آپ کے بچوں کو کسی جگہ جانا پسند ہے، کوئی ریسٹورنٹ ہو گیا یا پھر کوئی چیز کھانی پسند ہے، کوئی برگر ہو گیا یا پھر ان کو کسی قسم کے کوئی ٹوائز لینے ہیں، تو آپ انہیں کہیں کہ اگر آپ نے ویک میں اتنا دفعہ مجھے درود ابراہیمی پڑھ کے یا کوئی بھی درود شریف پڑھ کے سنا دیا تو انشاءاللہ آپ کو یہ ٹوائے مل جائے گا. تو یہ چیزیں تھوڑا سا ہو گیا. آپ یقین کریں آپ ان کے اوپر ان کے لیے جائیداد چھوڑنے سے بھی بڑا احسان کر کے چلے جائیں گے اگر آپ ان کو درود ابراہیمی پڑھنا سکھا دیں گے کہ اور وہ اپنی لائف میں اس کو ایڈ کر لیں گے، ان کی زندگی آسان ہو جائے گی. ایک ماں سے کسی نے پوچھا کہ اگر تمہارے یعنی کہ اگر آپ کے پاؤں کے نیچے جنت نہ ہوتی تو آپ کیا کرتی، کیا مانگتی اور کیا ہونا چاہیے تھا آپ کی لائف میں؟ اگر جنت کہتے ہیں نا ماں کے قدموں تلے جنت ہے، یہ تو کہتے نہیں حقیقت ہے، تو کیا اور مانگتی اگر یہ نہ ہوتا تو وہ کہتی ہیں میں اپنے بچوں کا نصیب اپنے ہاتھ سے لکھنا چاہتی. جو مائیں مجھے سن رہی ہیں وہ اس بات سے اتفاق کریں گی کہ واقعی ہم سب یہی چاہیں گے کہ ہم اپنی اولاد کا نصیب اپنے ہاتھ سے لکھیں. میں تو اپنی بھانجیوں کے لیے یہی چاہوں گی کہ میں ان کا نصیب اپنے ہاتھ سے لکھوں، تو اولاد تو بہت دور کی بات آ جاتی ہے پھر. تو یہاں پہ یہی بات ہے کہ آپ سب لوگ درود ابراہیمی اگر ان کو سکھا دیتے ہیں پڑھنا، بے شک 100 دفعہ ہی ان کی لائف میں ایڈ کر دیتے ہیں، تو آپ ان پہ کتنا بڑا احسان کر رہے ہیں آپ نہیں جانتے. آپ ان کو جائیداد دینے سے بھی بڑا احسان کر رہے ہیں. اگر آپ کے بچے چھوٹا درود، کیونکہ میں درود ابراہیمی 100 بھی پڑھیں گے نا تو بہت ہے، چھوٹا درود شریف بھی پڑھنے کو کہہ سکتے ہیں آپ. بس درود پاک پڑھنے پر لگا دیں اپنی اولاد کو، اگر وہ لگ جاتی ہے خود ہی وہ جو ان کے لیے بہتر ہے درود شریف وہ اس کی طرف آ جائیں گے. میں کیوں بار بار درود شریف کی اگزامپل دیتی ہوں کہ بہت سارے واقعات بڑے پڑے ہیں ایسے لوگوں کے جنہوں نے درود پاک سے فیض پایا. اور ایک بات یاد رکھیں، میرے بھائی نے ایک بہت اچھی بات مجھے حال ہی میں بھی کہی. انہوں نے کہا کہ تم جانتی ہو کہ لوگ کیوں بچے ہوئے ہیں آج بھی؟ اتنی پاکستان میں مہنگائی ہو گئی ہے، پھر بھی لوگ بہت زیادہ بچے ہوئے ہیں کافی حد تک، اور ان کے اوپر وہ حالات نہیں آئے جس طرح کہ ہم دیکھتے ہیں نا کہ زندگیاں برباد ہو جانے والے حالات. وہ کیوں نہیں آئے؟ کیونکہ ماں باپ حلال کھلا رہے ہیں ان کو. اور اگر آپ کے ماں باپ نے آپ کو حلال کھلایا اور آپ نے دیکھا ہوگا جن کے ماں باپ نے ان کو حلال نہیں کھلایا ان کی کیا حالات ہوں گے. اسی لیے ان باتوں کو مد نظر رکھیں اور سمجھ لیں کہ اگر آپ نے درود ابراہیمی کا رستہ ان کو دکھا دیا، کیا کوئی بھی درود شریف کا رستہ دکھا دیا، کوشش کریں درود ابراہیمی کا دکھا دیں تو زیادہ اچھا ہے. تو آپ نے ان کی زندگی آسان کر دی، آپ نے ان کا اچھا نصیب ایک طرح سے خود ہی لکھ لیا. ٹرسٹ می. باقی اللہ تعالیٰ بہتر کرے سب کے لیے، بہترین کرے سب کے لیے، اچھا کریں. جن کو پریشانیاں ہیں ان کی مشکلات پریشانیاں حل فرمائیں، جن کو اولاد کا مسئلہ ہے، جن کو کوئی بھی پریشانی ہے غرض کے، وہ سب ان کی حل ہو. اچھا یہاں میں نے غصے کے علاوہ ایک اور بات بھی کرنی تھی. درود ابراہیمی اگر آپ لوگ سکھا دیتے ہیں اپنی اولاد کو، یا اگر آپ ان کے کھانے پہ پڑھ کے پھونک دیتے ہیں، پانی پہ دم کر کے دے دیتے ہیں، تو ٹرسٹ می ان کے جو پڑھائی سے متعلق حالات ہیں وہ بھی اچھے ہو جائیں گے، بری عادتیں چھٹ جائیں گی. صرف غصے کی بات کو آپ مت دیکھیں، یہاں ہر طرح کی برائی چھوٹ جائے گی. لیکن اگر آپ ان کے اندر خود یہ بات ایڈ کر دیں گے تو اور بھی اچھی بات ہے. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.